डबल नाम लेकर बुलाते हैं। और 7 बार इसी तौर से बुलाया अपने लोगों को। रिपीट करें जरा, अपने आप को हमेशा याद दिलाए, किसी भी लम्हा किसी भी घड़ी वो कह सकते हैं रेबेका रेबेका, आमेन, दाऊद दाऊद, किसी को भी। हाँ, पहली बार किसको बुलाया? इब्राहिम, इब्राहिम, प्रेज द लॉर्ड। दूसरी बार याकूब, याकूब। मैं भी भूल सकता हूं, मुझे भी आपकी मदद चाहिए, मैं कोई कंप्यूटर नहीं हूं जी। तीसरी बार सैमुएल, सैमुएल। चौथी बार कहीं गलती ना कर जाए, हो सकता है, मुझे लगता है कि पुराने अहदनामा में 4 बार बुलाया। सो पहली बार इब्राहिम, इब्राहिम। दूसरी बार याकूब, याकूब। तीसरी बार सैमुएल, सैमुएल। अगर भूल गए तो कोई बात नहीं, हम दोबारा से कोशिश करेंगे, लेकिन अच्छा है किसी तरह याद रहेगा। हाँ जी। चौथी बार अगर हम बदल लेने के बाद बात करते हैं तो फिर, लेकिन इस तरह होगा नहीं, मुझे यकीन है। वो कोशिश करें और मेरी मदद करें, क्योंकि मुझे जो लगता है, हाँ वही कह रहा हूं कि बदल लेने तक ये 4 बार, और 5वीं बार जो है जी, आज एक बाइबल क्विज है, मतलब मुझे भी नहीं पता, मत सोचिएगा कि मैं कोई एक्टिंग, हाँ मैं भी भूल रहा हूं इस वक्त, और अच्छा है हम इससे को याद करें। सारे मसीही बैठे हुए, डोंट वरी, मदद करें आज, क्योंकि 5वीं बार मार्था, मार्था। 6ठी बार शमौन, शमौन। और 7वीं बार मुर्दों में से जी उठने के बाद साउल, साउल तू मुझे क्यों सताता है। सो हम वापस पुराने अहदनामा में चलते हैं, वहां पे मदद करे कि वहां 4 दफा है ये मैन। इब्राहिम, इब्राहिम, उसके बाद मर्दे खुदा याकूब, याकूब, और फिर उसके बाद मर्दे खुदा मूसा, मूसा, फिर उसके बाद सैमुएल, सैमुएल। आमेन। कितनी बार हो गया? 4 बार। अब वही यहोवा ने बदल लिया, आमेन, वही यहोवा ने बदल लिया यीशु मसीह के रूप में, और फिर वही मखसूस अंदाज है, आमेन, मार्था, मार्था, आमेन। और फिर उसके बाद क्या खूबसूरत मेरे और आपके खुदावंद की शफात है कि पतरस तुझे इब्लीस नहीं मांग सकता, लेकिन अभी चूंकि तू नई पैदाइश में नहीं है, खुद खुदावंद ने नाम दिया पतरस। लेकिन जब इब्लीस के हाथों में वो जाने वाले हैं तो क्या कहा? शमौन, शमौन, पुराने नाम लेकर, शमौन, शमौन। इब्लीस ने तुम सबको मान क्या करे? गेहूं की तरह फटके। अगली बड़ी खूबसूरत बात है, मैंने तेरे लिए दुआ की है, तेरा ईमान जाता न रहे। जिसके लिए दुआ करते हैं खुदावंद, उससे कुछ एक्सपेक्ट भी करते हैं। जिसके ईमान को खुदावंद प्रोटेक्ट करते हैं, उससे कुछ एक्सपेक्ट भी करते हैं। वो क्या भला? कोई भी बोले, कोई भी अगली आयत ही बोलनी है, मैंने कुछ कोई टेस्ट नहीं है, इससे आगे जो लिखा है वही है। जब तेरा ईमान कायम रहेगा तो तू एक काम करना, तो वापस है तो फिर भाइयों को, ये मैं उस मुहाफजत को बेकार ना करना, सेल्फिश ना होना। जब तू बहाल हो, जब तू रजू लाए, तो अपना आप अपने भाइयों के लिए वक्फ कर देना, इन्हें बहाल करने के लिए। उस दिन तू टिमटमाती बत्ती को बुझाना नहीं, सामने की कमजोरियों को देखकर रद्द न करते जाना। याद रखना कि तू भी गिरा था, अब तो मुझे अंदर लेना, तू बहाल हो जाएगा। औरों को बहाल करना, उन्हें मेरे पास लेके आना। आमीन। इसलिए खुदावंद हम सबकी जिंदगी में पर्पस रखते हैं, मकसद रखते हैं। आमीन, हालेलुया। बातें कनेक्टेड होती हैं खुदा के रूल कुदस की मदद से। ये क्यों आपको तरोताजा किया पहले 7 बार नाम लेने से? क्योंकि हम वहीं चल रहे हैं। बड़ों के नाम बदलते हुए हमने देखा, लेकिन किसी बच्चे का नाम, नौमौलूद बच्चे का नाम खुदावंद आसमान पर से बदल रहे हैं, और वालिदैन ने नोटिस ही नहीं लिया कि खुदावंद नाम क्यों बदल रहे हैं।
ہم کیوں نوٹس نہیں لے پاتے؟ کیونکہ ہم اس کے کلام کو اپنی زندگی میں ذخیرہ نہیں کرتے۔ اگر ہم اس کے کلام کو اپنی زندگی میں ذخیرہ کریں گے تو جب بھی کوئی بات ہوگی اس کا کلام ہماری زندگی میں ہے، وہ کنیکٹ ہو جائے گا۔ آج اگر آپ میں سے، مجھ میں سے کسی سے خداوند یہ کلام کرے کہ آج سے تیرا نام، اگرچہ یاد رکھے گا ہر ایک کا نام آج جو یسوع مسیح میں آ جاتا ہے اس کا نام بدل جاتا ہے، لیکن جسمانی طور پہ جو نام ہے، تھوڑی دیر کے لیے سوچیں کہ جس کسی کا نام خداوند بدلیں گے کیا یہ معمولی بات ہوگی؟ وہی سمجھ پائے گا جو اس کلام سے واقف ہے۔ جو اس کلام سے واقف نہیں، جس نے اس کلام کو اپنے دل میں ذخیرہ نہیں کیا، وہ کبھی بھی نہیں سمجھ پائے گا کہ خداوند نے اگر میرا نام بدلا ہے تو اس کے معنی کیا ہے، اس کی قوت کیا ہے، اس کی قدرت کیا ہے۔ لیکن جو ان بھیدوں سے، اس کلام سے واقف ہوگا اور اس کی زندگی میں ہوگا، وہ آنسوؤں کے ساتھ شکر گزاری کرتے ہوئے خداوند کے قدموں میں بیٹھ جائے گا۔ کیوں؟ وہ فوراً یاد کرے گا، وہ خداوند نے اگر آج میرا نام بدل رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ خداوند مجھے زمین سے آسمان تک لے جا رہے ہیں، خداوند میری حیثیت مقام کو بدل رہے ہیں، خداوند میری شناخت کو بدل رہے ہیں، جیسے میرے باپ ابراہیم کا نام بدلا۔ کیا یہ معمولی بات ہے؟ کیا وہ اس وقت باپ تھے یا نہیں؟ جب خداوند نے ہمارے باپ ابراہیم کا نام بدلا تو باپ تھے یا نہیں تھے؟ لیکن کس کے؟ ہمارے بزرگ اسماعیل کے، ہمارے بزرگ اسحاق کے نہیں۔ تو خداوند نے کہا میرے حضور میں چل اور کامل ہو، اور آج سے تیرا نام باپ نہیں، صرف باپ نہیں۔ ابراہیم کا مطلب کیا؟ ایگزالٹڈ فادر، ایک بڑا باپ، لیکن صرف ایک بڑا باپ ہونے میں اور قوموں کا باپ ہونے میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ سوچے کہ جس کو یہ پتا ہے کہ جس کا نام خداوند جب بدلتا ہے اس کی کائنات بدل جاتی ہے، اس کا سب کچھ بدل جاتا ہے۔ اسے یاد ہوگا میرے باپ ابراہیم سے جب ابراہیم بنایا تو صرف باپ نہیں، وہ قوموں کا باپ بنا۔ اس نے ہماری ماں ساری کا نام جب بدلا، ایمین، تو وہ صرف شہزادی نہیں، وہ ایمانداروں کی ماں ٹھہری۔ ہمارے خداوند نے جب ہمارے بزرگ یعقوب کا نام بدلا تو کیا سے کیا بنا دیا۔